अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे, किस्सा पुराना है, मामलात कुछ नए हैं, अदलिया और हुकूमत के ताल्लुकात। इस प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, ये MNA हैं और मेंबर हैं पार्लियामेंट्री कमेटी फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस की, और खैबर पख्तूनख्वा पीपल्स पार्टी की वुमेन्स विंग की चेयरपर्सन हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जस्टिस तारिक महमूद साहब, फॉर्मर जज हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के और फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर जफर अली शाह साहब, इनका ताल्लुक है PMLN से, और साथ हमारे तशरीफ रखते हैं हमारे दोस्त मोहम्मद मालिक साहब, ये न्यूज़ के दी एडिटर हैं और उसके अलावा सीनियर एनालिस्ट भी हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम। नाजरीन, बात हम शुरू करते हैं जो इस वक्त अदलिया में सूरत हाल है। ये कहा जा रहा है आसमा अरबाब साहिबा कि फिर से हुकूमत कुछ झगड़े के मूड में है। जो अदलिया कह रही है, चाहे DG FIA से उसका ताल्लुक हो, चाहे NAB की अपॉइंटमेंट से ताल्लुक हो, और चाहे हज स्कैंडल से ताल्लुक हो, हुकूमत इज़ नॉट कोऑपरेटिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सारे पाकिस्तान ने देखा कि बहुत से अखबारों में ये हेडलाइंस आई कि हेड ऑन कोलिशन एंड द गवर्नमेंट is committed to fight with the judiciary। एक तो अखबार वाले ये बैठे हैं, बताएंगे ये। I will not comment। उनका अखबार मेरे हाथ में भी है जो सिर्फ एंटी गवर्नमेंट पॉलिसी तो आपको इतना पसंद है कि पकड़ क्या बैठी है अखबार? नहीं, मैं ये देख रही हूँ कि जर्नलिज्म जो होती है तो इट इज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द कंट्री, नॉट पॉलिसी पे जरा कमेंट करना है। तो अब जैसे हमने बात की और आपने ये क्वेश्चन किया कि NAB का अभी जो वाकया आया है और उसके बाद DG FIA का उससे पहले आया है, तो देखिए इसी हुकूमत ने आजाद अदलिया, अगर क्रेडिट, वी आर नॉट टॉकिंग ऑफ क्रेडिट, थोड़ा सा टाइम का ध्यान में रखें, स्पेसिफिक बात कीजिएगा। DG FIA पे है कि DG FIA का उन्होंने कहा क्योंकि वी ऑलरेडी हैव वेरी इंपॉर्टेंट इश्यूज पर्टेनिंग टू FIA एंड अदर जो हमारे इदारे हैं जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी के साथ लिंक्ड है, और हमने उनको बताया कि इसीलिए वी कैन नॉट, इस वक्त हम उनका ये जो उनका ऑर्डर है उसको हम नहीं इस वक्त मान सकते। इसके बाद जब इनका आया है दीदार साहब, अच्छा पहले DG FIA पे बात कर लेते हैं। जस्टिस तारिक साहब, सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने तो ये आगे से कह दिया कि ये बड़ी मज़ाहिका खेज बात है कि नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से वो कह रहे हैं कि उस वजह से ज़रूरत है कि DG FIA को भी बरकरार रखें पोजीशन। इसमें दो बातें आज हुई जो अदालत में जो थोड़ी सी एम्बेरसिंग थी मेरा ख्याल है इंतज़ामिया के लिए, वो ये कि उन्होंने कहा कि अच्छा ये बात बताएं कि अगर आपने इनको, पहली बात तो ये रीएम्प्लॉय, उन्होंने कहा जी कॉन्ट्रैक्ट, उन्होंने कहा जी कॉन्ट्रैक्ट पर लिया, तो फिर क्या कॉन्ट्रैक्ट में ये बात लिखी गई थी कि किस वजह से अब लिया गया? तो वो जो देखा गया तो जो भी समरी थी उसमें ऐसा कोई बात नहीं थी नेशनल सिक्योरिटी। फिर ये हुआ कि पता ये चला, फिर उन्होंने कहा कि नहीं जी बाद में हमने कुछ समरी प्राइम मिनिस्टर साहब को पेश की थी, तो उन्होंने कहा अच्छा जी वो आप बेशक उसको पब्लिक नहीं करते, आप जो जज साहिबाओं को इतना इख्तियार तो होता है कि आप कोई चीज़ जो है अगर क्लेम भी कर रहे हैं प्रिविलेज तो वो तो देख सकते। तो वो फाइल जो है दिखाई गई ये साहब। उसके बाद उन्होंने जज साहिबान ने, कोई हफीज़ पीरजादा साहब थे, उन्होंने कहा जी पीरजादा साहब ये आप भी मेहरबानी करके देख लें और इसको ये देखें, अगर नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से जो समरी है अगर उसकी ये हालत है तो फिर इस मुल्क पर जो अल्लाह रहम करे। देखें अभी भी प्रॉब्लम ये है कि मेरा ख्याल है कि देखें बात बड़ी सीधी है, जो भी काम करते हैं अगर आप तरीके से करें ना तो उसका, तो ये मेरा ख्याल दो बातों पर आज इनको बड़ा सेटबैक हुआ है। एक नेशनल सिक्योरिटी की जो समरी थी उसके हवाले से, और दूसरा जो है जो कॉन्ट्रैक्ट जो है, क्योंकि देखें अगर आप कॉन्ट्रैक्ट देते हैं और पोजीशन आपने ली है कि ये नेशनल सिक्योरिटी की वजह से है, और ना उस समरी में ना उस अपॉइंटमेंट आर्डर में दूर दूर इस चीज़ का जिक्र है, बल्कि पब्लिक इंटरेस्ट का लफ्ज़ का भी जिक्र नहीं है जो कि रीएम्प्लॉयमेंट के मामला में। लेकिन ये बताइएगा जफर अली शाह साहब कि नेशनल सिक्योरिटी की जब बात की हुकूमत ने, तो उन्होंने तो कहा कि आगे मीटिंग आने वाली है इंडिया के साथ और अमेरिका के साथ, इस वजह से हमें इनकी ज़रूरत है। तो क्या ये एग्जीक्यूटिव की जो अथॉरिटी है उसको नहीं बेसिकली कर रहे वायलेट सुप्रीम कोर्ट, इतनी बड़ी बात, इतनी इसको बात का बतंगड़ बनाने से? देखिए ज़रा भी पहली बात तो ये है कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कोई इतनी अनलिमिटेड नहीं होती, क्योंकि एग्जीक्यूटिव होती है और एग्जीक्यूटिव हमेशा रोज़ अव्वल से जब से ये एग्जीक्यूटिव बनी है वो गलतियां भी करती है, हमाकतें भी करती है, सब कुछ करती है, और उस पर किसी न किसी का चेक होता है, पॉलिटिकली पार्लियामेंट का चेक होता है, और जो जुडिशरी है आप अंदाजा लगाए ना कि ये जो मौजूदा हुकूमत है ये डेलिबरेटली कर रही है ये, और मैं हैरान हूं कि ये क्यों कर रही है। आप कहें डेलिबरेटली नहीं कर रही? नहीं, डेलिबरेटली जुडिशरी को रेडिक्यूल कर रही है,
اس کو انڈرمائن کر رہی ہے، اس کی تذلیل کر کے خوش ہوتی ہے، پتہ نہیں ان کو کیا ملتا ہے. کیا ملتا ہے آپ کو؟ ایک میں عرض کروں، میں مکمل کر لوں بات پر. ایک ہی کتاب ہے، وہ اتنی سی ہے، جس کو آپ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کہتے ہیں. مطلب اسی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سے یہ ایگزیکٹو اپنی پاور لیتی ہے. ٹھیک. یہ ہے کہ اس کے چیپٹر ذرا پہلے ہیں، جوڈیشری کا چیپٹر ذرا آگے آ جاتا ہے. اسی کتاب سے جوڈیشری اپنی ریٹ لیتی ہے اور اپنی پاور لیتی ہے. مطلب اب مجھے سمجھ نہیں لگی کہ یہ ایگزیکٹو کیوں اس بات پر تلی ہوئی ہے کہ ایک دوسرا پلر جو کہ اسی آئین سے وہ اپنی پاور لیتا ہے اور اس پر جب وہ فیصلے کرتا ہے، یہ آگے عمل درآمد کرنے کی بجائے، یعنی میں تو قانون کو ہاتھ لگا رہا ہوں. سیاست کا مسئلہ ہے. کبھی وہ بسز بھیج دیتے ہیں اٹیک کرنے کے لیے سپریم کورٹ پہ، پرانی حکومت ہو. اور میں کہتا ہوں کہ پرانی یا نہیں ہو، میں فی الحال اس کے لیے بشک پیچھے سب کو سامنے لا کے بات کریں. اچھا چلے مالک سے بات ہے تھوڑا سا ایک ذرا جو آخری بات میں کہنے والا ہوں، میں بطور شہری کے، بطور پولیٹیکل ورکر کے اور بطور ایک وکیل کے، میں سوچ نہیں سکتا کہ کوئی ایگزیکٹو اور اتنی بڑی جماعت، اپنے آپ کو جمہوری جماعت کہنے والی، سینٹر میں اس کی حکومت، تینوں صوبوں میں اس کی حکومت، اور اس کا صوبہ یہ کہے کہ آج ایک فیصلے کی وجہ سے آج پورے صوبے میں ہڑتال ہو. وہ بھی ایک مسئلہ سے بات کریں. مالک یہ بتائیے کہ جو اس پہ تھوڑا سا ڈی جی ایف آئی پہ میں یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہے یہ کوئی کانسٹیٹیوشنل کلاز کی وائلیشن ہے کیا؟ مسئلہ کیا ہے اس میں؟ واٹ از دا ریئل ایشو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ کو کوئی بھی وجہ نہ ہو نا، آرگومنٹ نہ ہو، تو ہمیشہ سے ایک دو لفظ بڑے ہر کوئی یوز کرتا ہے: نیشنل انٹرسٹ، نیشنل سیکیورٹی. کیونکہ ایک بلینکٹ کور مل جاتا ہے. جو ڈکٹیٹرز آتے ہیں وہ اس کے تحت آپ کے سول رائٹ سارے لوگوں کے ریزرو کر لیتے ہیں کہ جی یہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے ہے. جب بھی دلیل ختم ہوگی آپ کو یہ ورڈز ملیں گے. پہلے تھوڑا سا اس پہ آ جائیں کہ کوئی کانسٹیٹیوشنل کلاز کو وائلیٹ کی ہے حکومت نے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سے ری کانٹریکٹ ہائرنگ کے اوپر ہے اس کی ٹرمز آپ نے سیٹسفائی نہیں کی. جس طرح دیدار شاہ صاحب کے اوپر ہوا تھا، کورٹ نے شارٹ آرڈر بھی دیا اور انہوں نے دیدار شاہ کے اوپر کوئی پرسنل کامنٹ نہیں دیا. کورٹ نے کہا کہ جو پروسیجر تھا تو وہ آپ نے وائلیٹ کیا. میں ڈی جی ایف آئی پہ آنا چاہتی ہوں، یہ بتائیں کہ کانسٹیٹیوشنل کلاز کوئی وائلیٹ ہوا ڈی جی ایف آئی کی اپوائنٹمنٹ میں؟ جیسے نسیم اسپیسیفک بات کریں. اوکے، اسپیسیفک بات میں یہ کر رہی ہوں کہ ہمارے خیال میں تو کوئی خیال کی بات نہیں، کسی کو پتا ہے کہ کوئی نہیں ہوا. کیونکہ اگر ہم نے یہ کہا ہے کہ ڈی جی ایف آئی نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز ہے تو آئی ڈونٹ تھنک سو. ہم نے ایک غلط بات کہی ہے. کوئی کلاز تو ہوگا نا جس کے تحت اس کے مطابق نہیں ہے. اٹس وائلیٹو آف دیٹ. از اٹ وائلیٹنگ؟ سیکشن 14 جو ہے سول سرونٹ کا، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ایک آدمی کو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ ری امپلائی کریں گے تو اس کی یہ کنڈیشن فالو کرنی پڑیں گی. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو آپ نے جو اس کو ری امپلائی کیا تو وہ کنڈیشن فلفل نہیں ہوتی آن دا فیس. اور ایک بات، دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس میں بھی ایک پبلک انٹرسٹ کا جیسے لفظ لکھا ہوا ہے، تو یہ جو آج ڈاکومنٹس پیش ہوئے اس میں پبلک انٹرسٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھنے والی ہے کہ انہوں نے تھوڑا سا ایک پوزیشن اپنی چینج کی. پہلے کیونکہ بعد میں انہوں نے کہا کہ یہ ہم نے نیشنل سیکیورٹی میں یہ کام کیا اور جس کا انہوں نے حوالہ دیا، اور اس کے بعد جو فائل پیش کی گئی تو وہ تو ابھی ہمیں نہیں پتا کہ اس میں کیا ہے. لیکن ایک بات جج صاحبان نے کی اور پیرزادہ صاحب کو اور اٹارنی جنرل کو کہا کہ یہ اب آپ پڑھ لیں. پیرزادہ صاحب جو فیڈریشن کو کر رہے ہیں جی، مطلب انہیں کو جو ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ اگر یہ نیشنل سیکیورٹی ہے تو پھر اس ملک کے اور انہوں نے کہا بڑی مذائقہ خیز بات ہے کیونکہ انہوں نے کہا تھا ان کیمرہ اس کی پروسیڈنگ کرے. آپ بتائیے ذرا، دیکھیں تمام پینلسٹ جو ہیں وہ ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ڈی جی ایف آئی اے پہ حکومت کی پوزیشن غلط ہے. تو پھر کیوں آبیل مجھے مار ماری؟ دیکھیے حکومت کیوں آبیل مجھے مار کرے گی، لیکن مجھے یاد نہیں سمجھ آتی کہ وائی از دس نیگیٹو ایٹیٹیوڈ ود پاکستان پیپلز پارٹی. جب آپ کہتے ہیں کہ بات کریں، دیکھیں اسپیسیفک، جب ہماری بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں اسپیسیفک. نہیں تو سب اسپیسیفک کر رہے ہیں کہ تو ہمیں بھی اپنا کوئی تھوڑا بہت ایکسپلین کرنے کا موقع دیا جائے میڈیا پہ. اور ہمیں